दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने रमजानुल मुबारक के रोजे मुसलमान पर क्यों फर्ज किए और रोजों के फर्ज होने की वजह क्या है? रोजा रखने से इंसान को क्या हासिल होता है और क्या रमजानुल मुबारक में रिस्क को बढ़ा दिया जाता है और रमजानुल मुबारक में अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें किस कदर नाजिल होती हैं और रमजानुल मुबारक के मुकद्दस महीने में शैतान को कैद क्यों कर दिया जाता है? दोस्तों, इन सारे सवालों का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, माह रमजानुल मुबारक के 4 नाम है: माह रमजान, माह सब्र, माह मुआसाद और माह रिस्क। इसको सब्र इसलिए कहा जाता है क्योंकि रोजादार रोजा रख के अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए सब्र करता है और फिर अल्लाह तबारक व तआला से उस रोजेदार को उस सब्र की जजा अता फरमाता है। जिस तरह के अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसकी जगह हूँ। माह मुअस्सद के माना भलाई करना, क्योंकि महीने में तमाम मुसलमान खास तौर पर अपने रिश्तेदारों से भलाई करते हैं और ज्यादा से ज्यादा सवाब हासिल करते हैं, इसीलिए इसको माह मुअस्सद कहा जाता है। इस महीने के अंदर अल्लाह तबारक व तआला इंसानों के रिस्क के अंदर बरकत पैदा फरमा देता है और गरीब लोग भी अल्लाह तबारक व तआला की नेमतें खाते हैं, इसलिए इसको माह उसाहत रिस्क कहा जाता है। हजरत सैयदना अब्बू सईद कुदरी से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब माह रमजान की पहली रात आती है तो आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और फिर आखिरी रात तक वो दरवाजे बंद नहीं किए जाते। जो कोई बंदा इस माह मुबारक की किसी भी रात में नमाज पढ़ता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके हर सजदे के बदले में उसके लिए 1500 नेकियां लिखता है और उसके लिए जन्नत में सुर्ख याकूत का महल बनाया जाता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो कोई रमजान का पहला रोजा रखता है तो उसके साल भर के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं और उसके लिए सुबह शाम 70,000 फरिश्ते दुआएं मगफिरत करते रहते हैं और रात और दिन में जब भी वो सजदा करता है तो उसके हर सजदे के बदले में जन्नत में एक ऐसा दरख्त लगाया जाता है जो इतना बड़ा होता है कि एक घोड़े सवार उसके साए में यानी उसके छांव में 500 साल तक घोड़ा चलता रहे। हजरत सैयद जाबिर बिन अब्दुल्लाह रदी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत को माह रमजान में 5 चीज ऐसी अता की गई जो मुझसे पहले किसी नबी को ना मिली। नंबर 1, जब माह रमजानुल मुबारक की पहली रात होती है तो अल्लाह तबारक व तआला उनकी तरफ नजरें रहमत फरमाता है और जिसकी तरफ अल्लाह तबारक व तआला की नजरें रहमत हो जाएं उसे कभी भी अजाब ना देगा। नंबर 2, शाम के वक्त रोजेदार के मुंह से जो बू आती है वो अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक मुस्क की खुशबू से भी बेहतर है। और नंबर 3, फरिश्ते दिन रात रोजेदार के लिए दुआएं मगफिरत करते रहते हैं। और नंबर 4, अल्लाह तबारक व तआला जन्नत को हुक्म फरमाता है कि मेरे बंदों के लिए तैयार हो जाओ, अनकरीब के वो दुनिया की मशक्कत से मेरे घर और रहमत में राहत पाएंगे। और नंबर 5, जब माह रमजानुल मुबारक की आखिरी रात आती है तो अल्लाह तबारक व तआला सबकी मगफिरत फरमा देता है। उस वक्त हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में मौजूद लोगों में से एक शख्स ने खड़े होकर अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क्या वो लैलतुल कद्र है? नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, क्या तुम नहीं देखते कि मजदूर जब अपने कामों से फारिग हो जाता है तो उन्हें उजरत दी जाती है, यानी कि मजदूरी। हजरत सैयदना अब्बू हुरैरा रदी अल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 5 नमाजें और जुम्मा से अगले जुम्मे तक और माह रमजान अगले माह रमजान तक गुनाहों का कफारा है, जब तक के गुनाह कबीरा से बचा जाए। हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमजान शरीफ की हर शब यानी हर रात आसमान में सुबह सादिक तक एक मुनादी यानी ऐलान करने वाला फरिश्ता ये निदा करता है कि ए भलाई के तलबगार, इरादा पुख्ता कर ले और खुश हो जा, और बुराई का इरादा करने वाले बुराई से बाज आ जा, और है कोई मगफिरत का तलबगार कि उसकी तलब पूरी की जाए, है कोई तौबा करने वाला कि उसकी तौबा कबूल की जाए, है कोई दुआ मांगने वाला कि उसकी दुआ कबूल की जाए, है कोई साई कि उसका सवाल पूरा किया जाए। अल्लाह तबारक व तआला रमजानुल मुबारक में इफ्तार के वक्त 60,000 गुनहगारों को जहन्नुम से आज़ादी अता फरमाता है
اور عید کے دن سارے مہینے کے برابر گنہگاروں کی بخشش کی جاتی ہے۔ اور ایک دوسری روایت میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ماہ رمضان المبارک کی ہر دن میں اللہ تبارک و تعالی 10 لاکھ لوگوں کو جہنم سے آزادی عطا فرماتا ہے۔ حضرت سیدنا عبداللہ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ماہ رمضان میں روزانہ افطار کے وقت 10 لاکھ ایسے گنہگاروں کو جہنم سے آزادی عطا فرماتا ہے جن پر گناہوں کی وجہ سے جہنم واجب ہو چکا ہوگا۔ جمعہ کے دن اور رات کی ہر گھڑی میں ایسے 10 لاکھ گنہگاروں کو جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے جو عذاب الہی کے حقدار بن چکے تھے۔ حضرت سیدنا عبداللہ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب رمضان المبارک کی پہلی رات آتی ہے تو عرصے عظیم کے نیچے سے مسیرہ نامی ہوا چلتی ہے جو جنت کے درختوں کے پتوں کو ہلا دیتی ہے۔ اس ہوا کے چلنے سے ایسی دلکش آواز پیدا ہوتی ہے کہ اس سے بہتر آواز آج تک نہیں سنی گئی۔ اس دلکش آواز کو سن کر بڑی بڑی آنکھوں والی خوبصورت حوریں ظاہر ہوتی ہیں، جہاں تک کہ وہ جنت کے بلند محلات پر کھڑی ہو جاتی ہے اور وہ حوریں کہتی ہے کہ ہے کوئی جو ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ لے اور ہمارا نکاح اس سے ہو جائے۔ پھر وہ حورے دروغائے جنت سے کہتی ہے کہ آج یہ کیسی رات ہے۔ اس وقت جنت کے دروغہ حضرت رضوان علیہ السلام حوروں سے کہتے ہیں یہ ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات ہے، جنت کے دروازے امت محمدیہ کے روزے داروں کے لیے کھول دیے گئے ہیں۔ دوستوں، روایت میں آتا ہے کہ جب رمضان المبارک تشریف لاتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا رنگ مبارک تبدیل ہو جاتا ہے اور آپ نمازوں میں کثرت کرتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں خوب دعائیں مانگا کرتے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب رمضان آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین کو زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے۔ اور رمضان المبارک کا مہینہ وہ بابرکت مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے کہ میرا بندہ زیادہ سے زیادہ میری عبادت کرے اور میری رضا حاصل کرے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی رمضان المبارک میں شیاطین کو قید کر دیتا ہے تاکہ شیطان مردود میرے اور میرے بندوں کی راہ میں نہ آئے اور میرا بندہ زیادہ سے زیادہ میری عبادت کر کے زیادہ سے زیادہ میرا قرب حاصل کر لے۔ لیکن بدنصیب ہے وہ لوگ جو اس ماہ مقدس میں بھی اپنی خواہشات کے پیچھے لگے رہتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی کی رضا والے کام چھوڑ دیتے ہیں اور اس ماہ مقدس کو بھی گناہوں کے اندر گزار دیتے ہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالی شیطان کو بھی اس پاک مہینے میں قید فرما دیتا ہے۔ اس کے باوجود بھی لوگ گناہوں کے اندر ڈوبے رہتے ہیں۔ دوستوں، اب بات کرتے ہیں کہ روزہ رکھنے کا مقصد کیا ہے اور روزہ کس پر فرض ہے اور وہ کون سے لوگ ہیں جن کو رمضان میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک کی سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے اے ایمان والوں، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ اگلوں پر فرض کیے گئے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، اور یہ گنتی کے دن ہے جو تم میں جو شخص بیمار ہو یا سفر میں ہو تو اتنے روزے اور دنوں میں رکھے، اور جنہیں اس کی طاقت نہ ہو تو اس کے بدلے میں ایک مسکین کو دونوں ٹائم پیٹ بھر کر کھانا کھلائیں، اور پھر جو اپنی طرف سے نیکی زیادہ کریں تو اس کے لیے بہتر ہے، اور روزہ رکھنا تمہارے لیے زیادہ بھلا ہے۔ دوستوں، قرآن پاک کی اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے روزہ رکھنے کا مقصد بیان فرمایا کہ ایمان والوں، تم پر روزے فرض کیے گئے تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ۔ اسی آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کا بھی ذکر فرمایا جن کو رمضان کا روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم بیمار ہو یا سفر پر ہو یا پھر مسافر ہو تو آپ پر روزہ فرض نہیں، اس کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ میں تم لوگوں پر تنگی نہیں چاہتا، آسانی چاہتا ہوں۔ دوستوں، جس طرح اللہ تبارک و تعالی نے ہر مسلمان پر نماز فرض فرمائی،
इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने माह रमजानुल मुबारक के रोजे भी फर्ज फरमाए और ये हर मुसलमान मर्दों औरत अखिल बालिग पर फर्ज है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह इस माह रमजान में ज्यादा से ज्यादा इबादत करने की तौफीक अता फरमाए और माह रमजान के सारे रोजे रखने की तौफीक अता फरमाए और उन तमाम तर बुराइयों से हमें बचाएं जिन बुराइयों से अल्लाह नाराज होता। कमेंट में जाकर आमीन जरूर लिखे और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके सवाब की नीयत से शेयर जरूर करे। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज लाइक एंड शेयर द वीडियो और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल इस्लामिक बाती को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें।